नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे पी न्यूज। मैं महविश मकीन आपकी खिदमत में हाजिर। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने पीर की शाम राजभवन श्रीनगर में मुतअद्दिद अवामी वफूद से मुलाकात की। मजीद 3 अलहदगी पसंद तंजीमों ने हुर्रियत से ताल्लुकात मुनक़ता किए। वजीर दाखिला अमित शाह। जम्मू कश्मीर असेंबली में वक्फ तरमीमी बिल पर मुसलसल दूसरे रोज भी जबरदस्त एहतजाज। असेंबली की कार्रवाई शुरू होते ही हंगामा आराई के बाइस कल तक मुलतवी कर दी गई। सजाद लोन और सलमान सागर के दरमियान आपस में जबरदस्त तलक कलामों का आजादाना इस्तेमाल। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ऐवान से दूसरे दिन भी गैर हाजिर क्यों, वहीद पारा ने उठाया सवाल। जम्मू कश्मीर असेंबली स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक एनसी अपोजिशन मेंबरान में शामिल। हमें पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ मिलेगा। वक्फ एक्ट तनाज़े पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। और वक्फ तरमीमी बिल मुल्क के 24 करोड़ मुसलमानों के वकार पर हमला, महबूबा मुफ्ती। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के दौरे के दौरान वजीर दाखिला अमित शाह की सदारत में आज सुबह 11 बजे यहाँ श्रीनगर में एक आला सतही इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सिक्योरिटी सूरत हाल और तरक्याती मंसूबों पर तबादला ख्याल किया गया। जराए ने बताया कि पीर की शाम वजीर दाखिला ने राजभवन में कई अवामी वफूद से मुलाकात भी की। श्रीनगर में मुनक्किदा सिक्योरिटी जायजे इजलास में मरकजी दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन, डायरेक्टर इंटेलिजेंस ब्यूरो तिपंडिका, वजारत दाखिला के सीनियर अफसरान, जम्मू कश्मीर पुलिस के सरबराह, नीम फौजी दस्तों और इंटेलिजेंस एजेंसियों के आला अफसरान ने शिरकत की। वाज़ेह रहे कि पीर की शाम वजीर दाखिला के श्रीनगर पहुंचने के फौरन बाद वो डीएसपी हिमायूं भट्ट के घर गए, जहां उन्होंने शहीद के अहल खाना से मुलाकात की। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और वजीर आला उमर अब्दुल्ला भी वजीर दाखिला के हमराह थे। वही मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने मंगल को कहा कि मजीद 3 अलहदगी पसंद तंजीमों जम्मू कश्मीर इस्लामिक पॉलिटिकल पार्टी, जम्मू कश्मीर मुस्लिम डेमोक्रेटिक लीग और कश्मीर फ्रीडम फ्रंट ने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से अलग होने का ऐलान किया है। वजीर दाखिला, जो कल शाम से कश्मीर में है, ने एक सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा है कि इस इकदाम से वजीर आजम नरेंद्र मोदी के मुत्तहिद और ताकतवर भारत के विजन को मजीद तक़वियत मिली है, क्योंकि अब तक ऐसी गैर तंजीमों ने अलहदगी पसंदी को तर्क कर दिया है और इसकी गैर मुतज़लज़ल हिमायत का ऐलान किया है। वाज़ेह रहे कि अगस्त 2019 में दफा 370 की मनसूखी के बाद हुर्रियत कॉन्फ्रेंस अमली तौर पर मअदूम हो चुकी है। जम्मू कश्मीर असेंबली में वक्फ तरमीमी बिल पर मुसलसल दूसरे रोज भी जबरदस्त हंगामा आराई देखने को मिली, जिसके बाद स्पीकर अब्दुल रहीम रथिर ने असेंबली की कार्रवाई शुरू होते ही कल तक मुलतवी कर दी। याद रहे, कल पीर के रोज जब ऐवान 12 दिन की तातील के बाद जमा हुआ तो अरकान असेंबली ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ नारे तकबीर और वक्फ तरमीमी बिल नामंजूर की नारेबाजी शुरू कर दी, जिससे ऐवान में अफरा तफरी मच गई, क्योंकि स्पीकर ने वक्फ तरमीमी बिल एक्ट पर बहस के लिए पेश की गई इल्तिवा की तहरीक को मुस्तरद कर दिया और कहा कि ये मामला जेर समात है। वही जब आज मंगल की सुबह ऐवान दोबारा जमा हुआ तो वहीद पारा वक्फ एक्ट के खिलाफ अपनी करारदाद की एक कॉपी पकड़े वेल के करीब पहुंचे और स्पीकर के साथ बहस करने लगे और मरकजी हुकूमत को पैगाम पहुंचाने के लिए इसे अपनाने का मुतालबा किया। ताहम स्पीकर ने वहीद पारा की एक भी बात नहीं सुनी और उसको अपनी निशस्त पर वापस जाने को कह रहे थे। इसी दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमएलए अब्दुल मजीद लारमी ने वहीद पारा को पीछे धकेलने की कोशिश की। ताहम पीपल्स कॉन्फ्रेंस के कानून साज सजाद लोन ने जबरदस्त मुदाखलत की। इस दौरान स्पीकर ने मार्शल्स को वहीद पारा को ऐवान से बाहर मुंतकिल करने की हिदायत दी। क्या बोलते हैं? उधर दिन भर असेंबली में हंगामा आराई जारी रही, जब कई हुकूमत के अपने यानी एनसी कानून साजों और
آزاد MLAs نے وقف ترمیمی قانون پر بحث کی خواہش کرتے ہوئے اپنا احتجاج جاری رکھا۔ وہی ہنگامہ آرائی کے دوران ایوان میں سجاد لون اور LC کے سلمان ساگر کے درمیان آپس میں زبردست طلق کلاموں کا آزادانہ استعمال ہوا۔ ادھر وحید رحمان پارا نے ایوان کے باہر ایک نیوز ایجنسی PTI کو بتایا کہ میں نے وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف ایک تازہ قرارداد پیش کی ہے، لیکن اسپیکر نے اسے نہ تو قبول کیا اور نہ ہی مسترد کیا۔ انہوں نے LC پر الزام لگایا کہ وہ ایکٹ کو معمول پر لانے کی کوشش کے ایک حصے کے طور پر BJP کے کہنے پر ڈرامہ رچ رہی ہے۔ وحید پارا نے کہا کہ جموں کشمیر ملک کا واحد مسلم اکثریتی خطہ ہے جس میں نیشنل کانفرنس کے 50 سے زیادہ MLAs ہیں۔ جب کرناٹکا اور تامل ناڈو ایکٹ کے خلاف قرارداد پاس کر سکتے ہیں تو NC کو کون روک رہا ہے؟ وحید پارا نے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کے ایوان سے دوسرے دن بھی غیر حاضری پر سوال اٹھایا۔ پیپلز کانفرنس کے صدر سجاد غنی لون PDP MLAs وحید پارا، میر محمد فیاض اور رفیق احمد نائک کی طرف سے جمع کرائے گئے نوٹس میں اپوزیشن ارکان نے اسپیکر کو ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اپوزیشن ارکان نے وقف ترمیمی بل 2025 پر بحث کو مسترد کرنے پر اسپیکر عبدالرحیم راتھر کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرائی ہے، یہ کہتے ہوئے کہ ان کے فیصلے سے بڑے پیمانے پر غم و غصہ پیدا ہوا ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ یہ فیصلہ اسپیکر کے اقدامات پر ایوان کے اندر بڑے پیمانے پر غم و غصے کا نتیجہ ہے، جس میں تحریک التوا پر بحث کو مسترد کرنا اور اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے پیش کردہ قرارداد پر غور کرنے سے انکار شامل ہے۔ وہی دلچسپ بات یہ ہے کہ اپوزیشن کی جانب سے راتھر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کے بعد تمام نظریں اس مسئلے پر نیشنل کانفرنس کے موقف پر مرکوز ہوں گے، کیونکہ نیشنل کانفرنس کے اکثر ارکان اسمبلی میں وقف ترمیمی بل 2025 پر بحث کی اجازت دینے سے اسپیکر کے انکار کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے پیر کے روز کہا کہ وقف ترمیمی بل غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پوری امید ہے کہ اس معاملے میں سپریم کورٹ سے انصاف ملے گا۔ فاروق عبداللہ نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے پہلے ہی اپنا موقف واضح کر دیا ہے کہ وقف ترمیمی بل آئین اور قانون کے منافی ہے۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے مزید کہا کہ اب اس معاملے میں سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے اور ہم پر امید ہے کہ عدالت عظمیٰ انصاف فراہم کرے گا۔ تاہم ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے ایوان میں وقف ترمیمی بل پر بحث کی اجازت اس لیے نہیں دی کیونکہ یہ معاملہ اب سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ PDP صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے وقف معاملے کو ایمان کے معاملے سے بالاتر قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ ہندوستان کے 24 کروڑ مسلمانوں کے حقوق، عقائد اور وقار پر براہ راست حملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں وزیر اعلیٰ، قانون ساز اسمبلی اور جموں کشمیر حکومت سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ سیاسی عزم کا مظاہرہ کرے اور اپنے عوام کے حقوق پر کسی بھی طرح کے تجاوزات کے خلاف ثابت قدم رہے۔ محبوبہ کا کہنا ہے کہ واحد مسلم اکثریتی خطہ ہونے کے ناطے جموں کشمیر کو آواز بلند کرنی چاہیے اور اپنے لوگوں کے حقوق کا دفاع کرنا چاہیے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آج کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی گر خدا لایا۔ پی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ دیجیے اپنی میزبان مہوش مکین کو اجازت۔ خدا حافظ۔